बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोहेल टॉक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये इस दहशत ज़दा कहानी का 25वां पार्ट है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के पार्ट की तरफ। इस अरबपति औरत का बंगला एक आलीशान महल की तरह था। इसने मुझे एक सजे सजाए पुरतकल्लुफ़ ड्राइंग रूम में बिठाया, ये कहकर कि मैं अभी आती हूँ, चली गई। मैं बैठा रहा और सिगरेट पीता रहा। सामने कद आदम आईना था। मैंने उठकर इसमें अपना अक्स देखा। मुझसे मेरा चेहरा पहचाना न गया। मेरा रंग गहरा सांवला और बाल हबशियों की तरह घुंघराले हो गए थे। मेरे गाल पर जख्म का एक गहरा निशान बन गया था, जो मेरे बाएं आंख से लेकर नीचे जबड़े तक चला गया था। मैं शक्ल से जराइम पेशा आदमी लगता था। अरबपति औरत आ गई। इसने लंबा रेशमी गाउन पहना हुआ था। वो मुझसे फ्रेंच में बातें करने लगी। यह इल्मी मंतर का असर था कि मैं भी फ्रेंच जबान में बड़ी रवानी से बातें कर रहा था। मैंने इसे बताया कि मैं मराकश के एक कबीले के सरदार का अकलौता बेटा हूँ और सैर व सयाहत के लिए पेरिस आया हुआ हूँ। मैं उसको देखकर बोला, मुझे नींद आ रही है, क्या तुम्हें नींद नहीं आ रही? यह कहकर वो मुझे लेकर अपने बेडरूम में आ गई। कुछ देर बाद वो अपने बिस्तर पर गहरी नींद सो रही थी। यह सब कुछ मशरूबात का असर था और ज्यादा मेरे तिरसम का असर था। मैं इसे सोता छोड़कर कमलों की तलाशी लेने लगा। मुझे इसकी बेटी फैनी की तलाश थी। आखिर एक कमरे में मुझे इसकी हम शक्ल नौजवान लड़की रेशमी बिस्तर पर सोती हुई नजर आ गई। मैंने इसे झुककर देखा। मेरे दिल में स्याहपोश औरत की आवाज ख्याल बनकर पैदार हुई कि यह फैनी है। फैनी एक तरफ पहलू करके सो रही थी। स्याहपोश औरत की दबी हुई आवाज आई, इसे सीधा कर दो, यह अब नहीं जागेगी। मैंने इसे सीधा कर दिया। इसका रेशमी शब ख्वाबी का लिबास इसके सीने से हटा हुआ था। मैं इसे टिकटकी बांध कर तकने लगा। मेरे दिमाग में इस वक्त सिवाय मुजरिमाना ख्यालात के और कुछ नहीं था। स्याहपोश लड़की ने बताया था कि मुझे क्या करना है। मैं इसके कहने के मुताबिक एक रोबोट की तरह अमल कर रहा था। मैंने लड़की के सीने पर से कपड़े हटाकर इसे काफी नीचे तक कर दिया। मेरे दिमाग पर इस वक्त एक वहशत सी सवार हो चुकी थी। मैंने स्याहपोश लड़की के हिदायत के मुताबिक लड़की के सीने और पेट के दरमियान अपनी एक उंगली रखकर इसे दबाया। मेरी उंगली लड़की के जिस्म में इस तरह बड़े आराम से अंदर तक चली गई जैसे इसका जिस्म आटे की तरह गुंदा हुआ हो। मैंने दूसरी और फिर तीसरी उंगली और फिर अपना पूरा पंजा लड़की के सीने में उतार दिया। मेरा हाथ कलाई तक लड़की के सीने के अंदर चला गया था, पर ना वहां कोई निशान उभरा था और ना खून का एक कतरा बहा था। मैंने इसके जिस्म के अंदर कोई धड़कती हुई शय महसूस की। यह इस लड़की का दिल था। मैंने इसे अपनी हथेली में पकड़ लिया। इसका दिल मेरी हथेली में धड़क रहा था। मैं लड़की के दिल को अपनी हथेली में पकड़े अपना हाथ इसके सीने के अंदर डाले इसी तरह इसके ऊपर झुका रहा कि स्याहपोश लड़की की आवाज आई, रुक क्यों गए? इसके दिल को एक झटके से बाहर निकाल लो। मैंने फौरन झटके से लड़की का दिल बाहर निकाल लिया। लड़की का दिल मेरे हाथ में था। दिल खून में लथड़ा हुआ था और अभी तक धड़क रहा था, लेकिन लड़की का सीना मेरे हाथ निकलने के साथ ही बंद हो गया था और ऐसा लग रहा था कि वहां किसी ने एक खराश तक नहीं डाली थी। स्याहपोश लड़की की आवाज आई, लड़की के दिल को अपनी जेब में डालकर इससे कहो, फैनी उठो, मेरे साथ चलो, तुम्हारे चलने का वक्त हो गया है। मैंने लड़की का खून में लथड़ा हुआ दिल अपने कोट की जेब में रख लिया और पलंग के करीब ही चुपचाप खड़ा रहा। इतने में लड़की ने पहलू बदलते हुए मुझे देखा तो उठकर बैठ गई। मेरी तरफ गुस्से की निगाहों से देखा और बोली, मेरा दिल मुझे वापस कर दो, मेरा दिल मुझे वापस कर दो। मैं इसकी तरफ देखता रहा और शैतानों की तरह हंसता रहा। लड़की का जैसे दम घुटने लगा। इसने 2-3 बार हिचकी ली और पलंग पर अपना आप गिरा दिया। स्याहपोश लड़की की आवाज आई, तुम देर क्यों लगा रहे हो? कहीं मारे ना जाओ। इस लड़की को उठाओ और कब्रिस्तान ले आओ। मैं तुम्हें कब्रिस्तान के गेट पर मिलूंगी। मैंने एक सिधाए हुए अफरियत की तरह लड़की को कंधे पर डाला और कमरे से बाहर निकल आया। आगे जीना नीचे जाता था। मैं जीना उतरकर नीचे जंगले की लॉबी में आया तो सामने अचानक फौजी वर्दी वाला गार्ड आ गया। इसके हाथ में पिस्तौल था। इसने पिस्तौल का रुख मेरी तरफ करके कहा, कौन हो तुम? लड़की को फौरन नीचे उतारो। मैंने इसकी बात सुनी अनसुनी कर दी। इसने मेरी टांगों का निशाना लेकर सामने की तरफ फायर कर दिया। एक धमाका हुआ। मुझे महसूस हुआ कि कोई लोहे की गर्म शय मेरी टांग से टकरा कर निकल गई है, पर मुझ पर कुछ असर न हुआ। गार्ड तनोमंद और तरबियत याफ्ता था।
اس نے جوڈو کراٹے والوں کی طرح لپک کر اپنی کونی میرے منہ پر ماری۔ مجھے غصہ آ گیا۔ بے ہوش لڑکی کو میں نے اسی طرح اپنے کندھے پر ڈالے رکھا اور سیدھے ہاتھ سے گارڈ کی گردن پکڑ لی۔ مجھے خود محسوس ہوا کہ میرے پنجے کی گرفت ہزاروں شکنجے جیسی پڑ گئی ہے۔ خدا جانے میرے گرفت میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی تھی کہ میں نے پکڑے ہوئے باڈی بلڈر قسم کے گارڈ کو اوپر اٹھا لیا۔ میں اس کی شہ رگ کو بس سطور دبائے ہوئے تھا۔ مجھے نہیں پتا کہ مجھ میں اتنی طاقت کہاں سے آ گئی تھی۔ یہ ضرور تلسمی منتروں کا ہی اثر تھا۔ تنومند ٹارزن قسم کا گارڈ میرے ہاتھ میں زمین سے 1 فٹ بلند مردہ چوہے کی طرح لٹک رہا تھا۔ میں نے اسے نیچے گرا دیا۔ وہ مر چکا تھا۔ میں بڑے آرام کے ساتھ کسی خوف و ہراس کا مظاہرہ کیے بغیر بنگلے کی ویران لابی سے نکل کر پورچ میں آیا تو وہاں وہی سیاہ کار کھڑی تھی جو مجھے قبرستان والی سڑک سے ہوٹل میں لے گئی تھی۔ ڈرائیور اسی طرح اپنی سیٹ پر پتھر کی بت کی طرح بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر بے ہوش لڑکی کو سیٹ پر گرا دیا اور خود بھی بیٹھ گیا۔ گاڑی خاموشی سے بنگلے کے گیٹ سے نکلی اور پیرس کی سڑکوں پر آ گئی۔ ہر سڑک روشن تھی۔ ٹریفک بہت کم تھی۔ کسی وقت کوئی ٹریفک گزر جاتی تھی۔ کار جس راستے سے مجھے لائی تھی اسی راستے سے واپس جا رہی تھی، یہاں تک کہ قبرستان کے پاس سے گزرنے والی بڑی سڑک آ گئی۔ یہاں سے کار چھوٹی سڑک پر ہو گئی اور پھر قبرستان کے گیٹ میں داخل ہونے کے بعد ایک طرف رک گئی۔ وہاں سیاہ پوش لڑکی پہلے سے موجود تھی۔ اس کے پیچھے 2 سیاہ پوش بھی کھڑے تھے۔ کار رکی۔ میں کار سے باہر آیا۔ سیاہ پوش لڑکی نے اپنے پیچھے کھڑے سیاہ پوشوں کو اشارہ کیا۔ وہ کار کی طرف بڑھے اور ایک سیاہ پوش نے لڑکی کو نکال کر اپنے کندھے پر ڈال لیا۔ وہ لڑکی کو اٹھائے قبروں کی طرف چل پڑے۔ میں سیاہ پوش لڑکی کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا۔ یہاں ایک گنبد نما پرانی عمارت تھی۔ اس کی دیوار میں اندر جانے کا راستہ تھا۔ میں بھی ان سیاہ پوش شیطانوں کے ہمراہ عمارت کے اندر داخل ہو گیا۔ اندر گپ اندھیرا تھا، مگر ان سیاہ پوش شیطانوں کی طرح اب میری آنکھیں بھی اندھیرے میں سب کچھ دیکھ سکتی تھی۔ یہ ایک غار کی طرح کا راستہ تھا۔ میرا پاؤں کسی چیز سے ٹکرایا۔ میں نے دیکھا یہ ایک انسانی کھوپڑی تھی جو زمین سے باہر نکلی ہوئی تھی۔ مجھے کوئی خوف محسوس نہ ہوا، نہ عبرت کا احساس ہوا۔ میرے لیے جیسے انسانی کھوپڑی اور پتھر اینٹ ایک برابر تھے۔ ہم ایک کمرے میں آ گئے جس کی دیوار میں انسانی کھوپڑیاں آدھی آدھی باہر نکلی ہوئی تھی۔ یہاں مردہ جسموں اور ہڈیوں کی بو پھیلی ہوئی تھی جو مجھے بڑی اچھی لگ رہی تھی۔ اس لڑکی کو ایک تختے پر ڈال دیا گیا۔ دونوں سیاہ پوش مرد ایک طرف ہٹ کر کھڑے ہو گئے۔ سیاہ پوش لڑکی مجھے ساتھ لے کر دوسری طرف کھڑی ہو گئی۔ ایک سیاہ پوش نے حلق سے عجیب سی آواز نکالی۔ یہ آواز ایسے تھی جیسے کوئی مر رہا ہو اور جان کنی کی حالت میں ہو۔ ان آوازوں کے بعد 2-3 منٹ تک اس مردہ کھوپڑیوں والے کمرے میں موت کی خاموشی چھائی رہی۔ پھر گڑگڑاہٹ کی آواز کے ساتھ ایک دیوار کی سل اپنی جگہ سے ہٹ گئی اور وہی سیاہ پوش سردار جس نے مجھ پر منتر پھونکا تھا بڑی شان سے قدم اٹھاتا اپنی انگارہ جیسی آنکھوں سے بالکل سیدھ میں دیکھتا اندر آ گیا۔ اس نے مجھے دیکھا اور پوچھا، لڑکی کا دل نکالو۔ میں نے جیب سے لڑکی کا دل نکال کر سیاہ پوش شیطانی سردار کی طرف بڑھایا۔ دل ابھی تک آہستہ آہستہ دھڑک رہا تھا اور اس کے اوپر خون کی ایک تہ جم چکی تھی۔ شیطانی سردار نے لڑکی کا دھڑکتا ہوا دل اپنے ہاتھ میں لے کر ہاتھ اوپر اٹھایا، پھر اپنا کھوپڑی والا منہ اس کے نیچے کر کے کھوپڑی کا منہ کھول دیا۔ اس کے ہڈیوں والے ہاتھ میں پکڑے ہوئے دل میں سے خون کے قطرے کھوپڑی کے جبڑوں میں ٹپکنے لگے۔ کھوپڑی کا جبڑا اس طرح اوپر نیچے ہو رہا تھا جیسے وہ خون کو پی رہا ہو۔ شیطانی سردار نے ہاتھ نیچے کر لیا اور اشارہ کیا۔ اس کے پیچھے کچھ فاصلے پر 2 سیاہ پوش سیاہ رنگ کا ایک چھوٹا باکس جس کی شکل تابوت کی طرح تھی لیے کھڑے تھے۔ اشارہ پا کر وہ باکس لے کر آگے بڑھے۔ شیطانی سردار نے لڑکی فینی کا دل باکس میں ڈال کر اس کا ڈھکنا بند کر کے سیاہ پوشوں سے کہا، اسے لے چلو۔ سیاہ پوش تابوت کی شکل کا سیاہ باکس لے کر چلے گئے۔ سردار نے اب میری طرف اپنی انگارہ آنکھوں سے دیکھا۔ اس کی کھوپڑی کے جبڑے پر خون لگا ہوا تھا۔ وہ اپنی جناتی زبان میں بولا، چلکاش، اب میں تمہیں ایک اور مہم پر بھیج رہا ہوں۔ یاد رکھو، یہ مہم پہلی مہم سے زیادہ اہم بھی ہے اور خطرناک بھی ہے۔ یونان کے شہر ایتھنز سے ایئر فرانس کی ایک فلائٹ 731
2 मुसाफिरों को लेकर पेरिस आ रही है। इस फ्लाइट में दुनिया की हसीन तरीन लड़की मिस यूनिवर्स भी अपने बॉडीगार्ड के साथ पेरिस आ रही है। वो पेरिस के ग्रैंड होटल में ठहरेगी। होटल में इसके लिए 3 कमरों का फ्लैट पहले से बुक हो चुका है। इस हसीन लड़की मिस यूनिवर्स का नाम जियोलानी है। तुम्हें इस लड़की का दिल निकाल कर इसे इसी तरह हमारे पास लाना है। इसके लिए जरूरी है तुम पहले इससे थोड़ी बहुत जान पहचान पैदा करो और इसे अपनी बातों और अपने तिलस्मी असरात से मुतासिर करो। चुनाचे तुम एथेंस से मिस यूनिवर्स के साथ जहाज में सवार होके इस फ्लाइट की फर्स्ट क्लास में लुइस टंडे नाम से तुम्हारी एक सीट हमने बुक करा दी है। हम तुम्हें यहाँ से एथेंस के एयरपोर्ट पर पहुंचा रहे हैं। ये लिफाफा अपने पास रखो। इसमें तुम्हारे नाम का पासपोर्ट, 50,000 अमेरिकी डॉलर और वीजा वगैरह के दूसरे जरूरी कागजात हैं। मिस यूनिवर्स इटालियन है और हमारे तिलस्मी मंत्रों ने तुम्हारे अंदर यह सलाहियत पैदा कर दी है कि तुम सिवाय जिन्नात और चुड़ैलों और बदरूहों की जबान के दुनिया की हर जबान बोल और समझ सकते हो। तुम मिस यूनिवर्स से इटालियन जबान में बात करोगे और अपना नाम लुइस टांडे बताओगे और ये जाहिर करोगे कि कोलंबिया में तुम्हारे तेल के कुएं हैं। जो कुछ मैं कह रहा हूँ क्या तुम इसे समझ रहे हो? मैंने फौरन जवाब दिया, बिल्कुल समझ रहा हूँ सरदार। शैतानी सरदार बोला, हमने जादू के जोर से तुम्हारे अंदर बहुत जबरदस्त ताकत पैदा कर दी हुई है। तुम पर सामने से गोली का असर नहीं हो सकता, लेकिन अगर गोली तुम्हारे सर में लगी तो तुम मर जाओगे। तुम्हें अपने सर की हिफाजत करनी होगी। इस बात की मैं तुम्हें एक बार फिर याद दहानी कराना जरूरी समझता हूँ कि पेरिस शहर में आकर हरगिज किसी गिरजाघर या किसी मस्जिद में दाखिल मत होना। फिर इसने स्याहपोश शक्ल लड़की से कहा, चलकाश को अपने साथ एथेंस के एयरपोर्ट पर ले जाओ और इसे एयर फ्रांस की फ्लाइट 731 में सवार करा के पेरिस में आकर इसका इंतजार करो। ये वही खुशशक्ल स्याहपोश लड़की थी जो मुझे अपने साथ कब्रिस्तान के गेट पर लाई थी। स्याहपोश लड़की ने आगे बढ़कर मुझे अपने साथ लगाकर जोर से खींचा। मेरी आंखें बंद हो गई। मैंने इससे पहले शैतानी सरदार के हाथ से लिफाफा लेकर अपने पास रख लिया था। पहले की तरह मेरे पांव लड़की के बगल गिर होते ही जमीन से ऊपर उड़ गए और मैं जैसे बड़ी तेज रफ्तारी से फिजाओं में परवाज करने लगा। पहले की तरह इस दफा भी मैं अपनी आंखें नहीं खोल सकता था और मेरे कानों में समंदरी तूफानों का शोर बुलंद हो रहा था। फिर यह शोर आहिस्ता आहिस्ता मान पड़ गया और एक सन्नाटा छा गया। इसके बाद मुझे कोई खबर ना रही कि मैं कहाँ हूँ। कितना वक्त गुजर गया था मैं कुछ कह नहीं सकता था। मेरे कानों में स्याहपोश लड़की की धीमी सरगोशी सुनाई दी, आंखें खोल दो। मेरे पांव जमीन पर लग चुके थे। मैंने आंखें खोल दी तो क्या देखता हूं कि शीशों की एक लंबी चौड़ी दीवार के पास मैं एक आरामदेह सोफे पर बैठा सोने के सिगरेट होल्डर में सिगरेट लगाए पी रहा हूं। मेरे सामने तपाही पर काफी की चैनक और एक प्याली पड़ी है। फासले पर इस तरह के कुछ और सोफों और मेजों के पास गोरे मर्द और औरतें बैठी चाय काफी वगैरह पीते हुए एक दूसरे से धीमी आवाज में मसरूफ गुफ्तगू है। मैंने अपने सरापा पर एक नजर डाली। मैं एक इंतहाई कीमती सूट में मलबूस था और बड़ी कीमती रेशमी टाई लगा रखी थी। मेरे शूज भी बड़े कीमती थे। शीशे की दीवार की दूसरी तरफ एयरपोर्ट के रनवे दिखाई दे रहे थे। मैं एयरपोर्ट के VIP लाउंज में था और यह एथेंस का एयरपोर्ट ही हो सकता था। मैंने जेब से लिफाफा निकाल कर खोला। इसमें एक और लिफाफा था। इस दूसरे लिफाफे में 50,000 डॉलर के नोट थे। इसी लिफाफे में मेरा पासपोर्ट था और वीजे के कागजात वगैरह थे। पासपोर्ट पर मेरी तस्वीर भी लगी थी। मुझे अतालवी बाशिंदा जाहिर किया गया था और मेरा नाम लुइस टांडे लिखा हुआ था। एक वर्दी पोश बेरे ने आकर मुझसे बड़े अदब से यूनानी जबान में पूछा कि मुझे कुछ और तो नहीं चाहिए। शैतानी तिलस्म के असर से यूनानी जबान भी पूरी तरह मेरी समझ में आ रही थी। मैंने यूनानी जबान में ही इसे कहा कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए। फिर इससे पूछा कि पेरिस जाने वाली एयर फ्रांस की फ्लाइट एथेंस पहुंच चुकी है या नहीं। इसने मेज के शीशे को सफेद रुमाल से साफ करते हुए कहा, सर ये फ्लाइट पहुंचने ही वाली है। मुझे स्याहपोश लड़की ने जब एथेंस के एयरपोर्ट लाउंज में बिठाया, इस वक्त दोपहर हो रही थी। इतने में एक निहायत हसीन और जमील लड़की बड़े कीमती लिबास में लाउंज में दाखिल हुई।
اس کے دائیں بائیں 2 عورتیں اور پیچھے 4 باڈی گارڈز تھے جو اس کے سیکیورٹی پر مامور تھے۔ یہ مس اطالوی نژاد حسینہ عالم مس جیولانی ہی ہو سکتی تھی۔ مس حسینہ عالم اپنی شان اور وقار کے ساتھ چلتی ہوئی اور وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں پر اپنی مسکراہٹوں کے پھول نچھاور کرتی ہوئی صوفے پر بیٹھ گئی۔ دونوں عورتیں اس کے دائیں بائیں بیٹھ گئی۔ ایک عورت نے میک اپ باکس اٹھا رکھا تھا۔ باڈی گارڈ جو مسلح نہیں تھے اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ ایئرپورٹس اور ایئر فلائٹ میں اسلحہ ساتھ لے کر سفر کرنے کی کسی کو اجازت نہیں ہوتی۔ لاؤنج کے اسپیکر پر یونانی زبان میں اعلان کیا گیا کہ ایتھنز ایئرپورٹ کا عملہ مس یونیورس مس جیولانی کو خوش آمدید کہتا ہے۔ وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں نے تالیاں بجا کر اعلان کا خیر مقدم کیا۔ میری نگاہیں حسینہ عالم پر جمی ہوئی تھی۔ وہ مجھ سے زیادہ دور نہیں تھی، صوفوں کے دوسرے سیشن میں بیٹھی تھی۔ اس کا رخ میری طرف ہی تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ مس حسینہ عالم بھی تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد میری طرف دیکھ رہی تھی۔ یہ اس طلسم کا اثر تھا جو مجھ پر پڑھ کر پھونکا گیا تھا۔ طلسم نے جسے میں کالا جادو کہوں گا تو زیادہ مناسب ہوگا، میرے چہرے کو عورتوں کے لیے اور خاص طور پر مس حسینہ عالم کے لیے زیادہ پرکشش بنا دیا تھا۔ اس طرح سے میرا کام آسان ہو گیا تھا۔ ایک دفعہ اس حسینہ عالم نے میری طرف دیکھا تو میں نے مسکرا کر اسے سلام کر دیا۔ اس نے میری طرف مسکراہٹ کا جواب مسکراہٹ میں دیا اور دوسری طرف منہ کر کے عورتوں سے باتیں کرنے لگی۔ اس دوران فلائٹ نمبر 731 کے لینڈ کرنے کا اعلان ہو گیا۔ میں اپنی جگہ بیٹھا سوچتا رہا کہ اس لڑکی کو اغوا کرنا میری تلسمی طاقتوں کے ہوتے ہوئے بھی اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کے سیکیورٹی گارڈ کے پاس اس وقت اسلحہ نہیں ہے، لیکن لازمی طور پر جب یہ پیرس کے ایئرپورٹ سے باہر نکلیں گے تو ان کو اسلحہ مل جائے گا۔ اگر پیرس کے گرینڈ ہوٹل سے رات کے وقت مس حسینہ عالم کو اٹھا کر لے جاتے ہوئے یا اس کے گرینڈ ہوٹل والے فلیٹ میں داخل ہوتے وقت سیکیورٹی گارڈ سے مدبھیڑ ہو گئی اور انہوں نے مجھ پر فائرنگ کر دی تو میرے لیے اپنا سر بچانا مشکل ہو جائے گا۔ شیطانی سرطان نے مجھے خبردار کر دیا تھا کہ گولی کا اثر میرے جسم کے کسی حصے پر نہیں ہوگا، لیکن اگر سر پر گولی لگی تو کھوپڑی اڑ جائے گی۔ بس مجھے اسی کی فکر تھی۔ تھوڑی دیر بعد اعلان ہوا کہ فلائٹ 731 کے مسافر جہاز پر تشریف لے جائیں۔ فرسٹ کلاس کے گیٹ سے گزرنے والے مسافر بہت تھوڑے تھے۔ میں نے ذرا تیز قدم چل کر مس حسینہ عالم جیولانی کے قریب ہونے کی کوشش کی تو سیکیورٹی گارڈ کے آدمی میرے اور حسینہ عالم کے درمیان آ گئے۔ میں خاموشی سے دوسری طرف ہٹ گیا۔ اس وقت میں کسی سے لڑائی جھگڑا مول نہیں لینا چاہتا تھا، اس طرح میرا مشن خراب ہو سکتا تھا۔ فرسٹ کلاس کے مسافروں کو لے کر آرام دہ ویگن جہاز کے فرسٹ کلاس والے دروازے کی سیڑھیوں سے چند قدموں کے فاصلے پر رک گئی۔ سب سے پہلے حسینہ عالم نیچے اتری۔ ایئر ہوسٹس نے تالیاں بجا کر اس کا استقبال کیا۔ میں قطار میں کافی پیچھے تھا۔ فرسٹ کلاس کے مسافر 15-16 ہی تھے۔ فرسٹ کلاس کی نشستیں صوفہ ٹائپ کی تھی اور مسافر ایک دوسرے کو دیکھ سکتے تھے۔ یہاں بھی مس یونیورس کا صوفہ اتفاق سے میرے قریب ہی تھا۔ میں نے سوچا اب مجھے پہل کر ہی دینی چاہیے۔ میں نے جیب سے اپنا ایئر ٹکٹ نکالا اور سنہری قلم لے کر مس یونیورس کے پاس جا کر اطالوی زبان میں بڑی شائستگی کے ساتھ اس سے اس کا آٹوگراف مانگا۔ قریب سے دیکھنے پر مس یونیورس زیادہ حسین معلوم ہو رہی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے ایئر ٹکٹ اور قلم میرے ہاتھوں سے لے لیا اور اطالوی زبان میں بولی، سینور کیا تم اٹالین ہو؟ میں نے کہا، یس سینوریتا، میں اطالوی ہوں، میرا نام لیوس ڈانڈے ہے اور میرے کولمبیا میں تیل کے کنویں ہے۔ مس یونیورس عالم میرا قیمتی لباس اور سونے کی گھڑی اور میری صاحب پر لگے ہوئے ہیرے کی پن سے میری امارات کا اندازہ لگا چکی تھی۔ یورپ، امریکہ اور عالمی مقابلہ حسن میں اول آنے والی لڑکیاں عام طور پر حسینہ عالم بن جانے کے بعد بھی ارب پتی لوگوں کی تلاش میں ہوتی ہے کہ جن کے پاس کچھ وقت گزار کر زیادہ سے زیادہ اپنے نام بینک دولت جمع کرا سکیں۔ دوسرے میڈیا کے مقابلے میں وہ ارب پتی تاجروں کو زیادہ ترجیح دیتی ہیں۔ حسینہ عالم نے میرا ٹکٹ پر اپنا آٹوگراف دے کر کہا، آپ پیرس جا رہے ہو؟ میں نے کہا، جی ہاں، میں کاروباری مصروفیات کے سلسلے میں پیرس ہی جا رہا ہوں۔ حسینہ عالم نے مسکراتے ہوئے کہا، میں گرینڈ ہوٹل میں ہوں گی، مجھے ضرور فون کیجیے گا۔ میں یہی چاہتا تھا۔ کالا جادو اپنا کام کر گیا تھا۔
میں نے کہا مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ یہ تھا اس کہانی دہشت زدہ کا 25واں پارٹ۔ تو ملتا ہوں اس کہانی کے اگلے پارٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔